बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, मरियम नवाज़ की जान लेने की कोशिश की जा रही है या फिर साजिशें की जा रही हैं, और साजिशें भी ऐसी के जो बहुत ही भयानक और ख़तरनाक हैं। आखिर इन साजिशों के पीछे मुहरकात क्या हैं, इन पर भी हम बात करेंगे कि आज इमरान खान ने जो खुतबा फरमाया, बेसिकली इस वक्त इमरान का स्टेटस क्या है, उस पर भी हम बात करेंगे। और इस पर भी बात करेंगे कि वज़ीर आला पंजाब ने आज जो 2 टोक ऐलान कर दिया है, उसके जो है वो पीछे के असल मुहरकात क्या हैं और मामलात को किस तरफ ले जाया जा रहा है। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करते हैं जो है वो इंतहाई अहम जो मामला है वो है इमरान खान की स्पीच का। तो इमरान खान ने आज बड़ी ज़बरदस्त स्पीच की जी। पहले मैं समझता था कि इमरान खान शायद वो हैं जो पीटीआई के चेयरमैन हैं या कोई लीडर शीडर हैं, या पता नहीं इस तरह होते हैं ना, कोई लीडर शीडर बन जाते हैं गलती से, या फिर बना दिए जाते हैं, या फिर जो है वो ऐसे ही उनको पैदा कर दिया जाता है, क्योंकि आजकल लीडर पैदा करना कोई बड़ी बात तो है नहीं। तो बहरहाल बन गए, अब क्या कर सकते हैं। तो मैंने समझा था कि उस तरह का कोई लीडर शीडर है वो, जिसके पास कोई बड़ी एक कोई नजरिया होगा, एक सोच होगी, एक विजन होगा, जो मुल्क की तकदीर को बदल के रख देगा, जो मुल्क से गुर्बत का खात्मा करके रख देगा, जो मुल्क का तालीमी निज़ाम को एकदम से जो है वो परफेक्ट करके रख देगा, और जो है वो प्राइवेट अस्पतालों को बंद कर दिया जाएगा और सरकारी अस्पतालों को इतना अपग्रेड कर दिया जाएगा कि हर शहरी को मुफ्त इलाज फराहम किया जा सकेगा। मैं समझा था कि जो इमरान खान है शायद वो उस तरह का लीडर है जो है वो प्राइवेट ट्रांसपोर्ट बंद करके और सरकारी ट्रांसपोर्ट को प्रमोट करेगा, ताकि इस मुल्क के शहरियों को मुनासिब और सस्ती ट्रांसपोर्ट की सहूलियात मुयसर हो सकें। मैं ये भी समझा था कि शायद इमरान खान इतना बड़ा लीडर होगा कि वो जो प्राइवेट जो तालीमी इदारे हैं वो बंद करवा देगा, और जो सरकारी तालीमी इदारे हैं उनको अपग्रेड करेगा, उनको इस कदर मतलब उसको लेवल उनका करेगा कि लोगों को अपने बच्चे लंदन भेजने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हमारे मुल्क में इतना स्किल मौजूद है। लेकिन नाज़रीन, मेरी गलत फहमी थी। मैं जिसको इतना बड़ा लीडर समझ रहा था बुनियादी तौर पर, वो आज मुझे बस ये बात समझ में आई कि बेसिकली वो यूट्यूबर है। वो रोज़ यूट्यूब पर कम से कम 25-30 मिनट जो है वो एक ड्रामेबाजी करता है और लोग उसको सुनते हैं। आज भी उन्होंने एक ड्रामेबाजी की और बड़ी ज़बरदस्त ड्रामेबाज है वो। आज उन्होंने कमाल की ड्रामेबाजी की। उसने सीधा कहा जी, उसने खुल के कहा जी, फौज भी मेरी, मुल्क भी मेरा, ठीक है, फौज भी मेरी है, मुल्क भी मेरा है, अदलिया भी मेरी है, जज भी मेरे हैं, फैसले भी मेरे हैं, तोशा खाना भी मेरा है, तोशा खाना का माल भी मेरा है, और जो काबीना थी वो भी मेरी थी, वजीर आज़म मैं था, जो लंदन से पैसे आए वो भी मेरे थे, मलिक रियाज भी मेरा है, फरागोगी भी मेरी है, उस्मान बोजदार भी मेरा है, ये जितने भी चीज़ें सब मेरी हैं। तो मेरी मर्जी है भाई, मैं जो उनको बेचूं, खाऊं, जिसको दूं, आप कौन होते हो पूछने वाले। और वैसे भी उन्होंने आज एक ज़बरदस्त वो मिसाल दी, और मैंने समझा था कि इब्राहिम लिंकन ने जो वो मिसाल थी वो इमरान खान के लिए ही दी थी। और इमरान खान के लिए क्या खूब कहा था। इब्राहिम लिंकन ने कहा था कि कौम को मुस्तकिल बुनियादों पर बेवकूफ़ नहीं बनाया जा सकता। हाँ, अलबत्ता कौम के एक मखसूस तबके को, फौजी अफसरान की बेगमात को, उनके बिगड़े हुए बच्चों को, और जो बड़े बड़े बिजनेसमैन की बेगमात हैं उनके बच्चों को, और जो बाहर बैठे हुए हैं उनके बच्चों को आराम से बिगाड़ सकते हैं, और वो हमेशा आपके कहने पर बंदरों की तरह नाचेंगे और आप जो कहेंगे वो करेंगे। गुज़िश्ता रोज़ आपने देखा होगा ना, ये कल मैंने एक व्लॉग में शामिल करना था पर बदकिस्मती से वो रह गया, कि जिस खातून ने ज़मान पार्क की जिस खातून ने इंटरव्यू दिया था, जिसने कहा था कि इमरान खान के इस तमाशे की वजह से जो दहशतगर्द यहाँ पर लाके ज़मान पार्क के सामने बाप की मिरास समझ के रोड पे बिठा दिए हैं, इसकी वजह से हमारी ज़िंदगी अजीरन बनी हुई थी, और हम शुक्रगुजार हैं कि हुकूमत ने यह कब्ज़ा छुड़ाया। अब हम इज्जत से आसानी से आ जा सकते हैं, आसानी से अपनी नौकरी पर जा सकते हैं। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ क्या किया, इन्हीं के जो हैं वो जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने उस खातून की ज़िंदगी को ख़तरे में डाल दिया।
انہوں نے اس خاتون کی تصویر، اس کا پتہ، اس کا نام، اس کا ایڈریس، اس کے آفس، ہر جگہ ایک ایک چیز کو انہوں نے سوشل میڈیا پہ وائرل کر دیا، تاکہ یہ خاتون جہاں سے گزرے یہ جو پی ٹی آئی کا جو پی ٹی آئی کی جو ٹیریان اور پی ٹی آئی کے جو اس کے جو جمائمہ کے بچے ہیں یہاں پہ، وہ ان خاتون کو بھیڑیوں کی طرح نوچ ڈالیں۔ یہ پی ٹی آئی کا ٹرینڈ رہا ہے۔ وہ دیکھا نہیں تھا، ایک سابق ایم پی اے تھا جس کو گاڑی میں انہوں نے نوچا تھا، اس ایم پی اے صاحب کے کپڑے تک انہوں نے پھاڑ ڈالے تھے، اس کو اتنا بے دردی سے مارا تھا۔ تو یہ وہ والے جو ہیں وہ لوگ ہیں۔ اور ابراہیم لنکن نے ظاہر ہے کہ صحیح کہا تھا کہ ظاہر ہے کہ پوری قوم کو تو بیوقوف نہیں بنا سکتے عمران خان صاحب آپ، لیکن ابراہیم لنکن نے اس وقت سوچا ہوگا ایک دور ہوگا جب ایک عمران خان آئے گا تو یہ لفظ میں عمران خان کے لیے کہہ کر جاؤں کہ میرے بچے یہاں بڑا زبردست مال ہے، تو ذرا خیال کرنا۔ تو اس کے علاوہ ناظرین، عمران خان کی جو تقریر تھی وہ سوائے ایک بکواس کے یا سوائے ایک لیکچر کے یا سوائے ایک ویلاگ کے کچھ نہیں تھی، اور اس پر میں بات نہیں کرنا چاہتا اس لیے کہ جو ہے وہ اور بھی بہت سارے ایشوز ہیں کہنے کے لیے۔ اور اہم ترین ایشو یہ ہے کہ گزشتہ روز جب عمران خان ایشیا کے بدترین اور غلیظ ترین ماڈل ڈکٹیٹر جنرل ضیاء الحق کے گلے میں اپنا پٹا پہنا رہا تھا، تو ٹھیک اسی وقت اسی اعجاز الحق کے باب ضیاء الحق کو لندن میں عمران خان کا ایک ناجائز بچہ وہاں پر ہے شایان علی، وہ اس کے باپ کو جوتے مار رہا تھا اور جوتے مروا رہا تھا۔ یہ تصاویر آپ کے سامنے ہے، میں اپنے طرف سے نہیں بول رہا، یہ سامنے ہے تصاویر، آپ کو دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ ہے اصل اور حقیقت۔ بہرحال اعجاز الحق کو مبارک ہو کہ جس پارٹی کے لوگ اس کے باپ کی تصویر کو جوتے مارتے ہوں اور وہ اس پارٹی کا پٹا گلے میں پہن کے بڑا فخر محسوس کر رہے ہوں گے۔ واہ اعجاز صاحب واہ، عامر کے بچے یا عامر کوے کے بچے کوے، آگے میں لفظ نہیں کہوں گا۔ ناظرین، اس کے علاوہ آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج ایک سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کی اور ایک سابق گورنر پنجاب اور سابق وفاقی وزیر خواجہ طارق رحیم کی جو ہے ایک آڈیو لیک ہوئی ہے۔ یہ فون کال ہے اور یہ فون کال بھی ریسنٹ کی ہے، زیادہ دور کی بھی نہیں ہے۔ اس فون کال میں کچھ چیزوں کو ریپیٹ کروں گا، ذرا ان کو غور سے سنیے گا، پھر ہم بات کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم سر جواب کوئی چنگی طرح دئیے، کوئی باہر ٹھوکیے کسی طریقے دے نال، کوئی باہر ٹھوکیے کسی طریقے دے نال دئیے، کوئی باہر ٹھوکیے کسی طریقے دے نال جو اگلا کر دی خاتون بول دی گئی۔ سر میں پتا کی سوچیا سی موٹی گل کر پھر میں کر دی، پھر مینو وہ بڑے تارڑ صاحب کا ایک گل یاد آئی، وہ کہنے سن میاں کتیاں دے پونکے کھلوتے نے۔ یہ بھی گل ٹھیک ہے، ایک جواب جگہ دیتا ہے یہ روایت۔ دوسرا میری جہی ہے نا، میرے سے الحمدللہ علی بھی شکر ہے، وہ کرے جگہ کہ میں بیئر کر سکنا تے میں کوئی کنفیوز یا جا کے ڈپریس نہیں ہونا۔ جدو لوڑ پائے گی تو اسی کہہ دیں گے خارجہ کچھ دھماکہ کر دے تسی کر دینا، میرے پتہ میں دس دینا، میں جو کہو گے اس کا ہو جائے گا، جو کہو گے اس کا ہو جائے گا۔ حاضر اینی ٹائم یو لائک۔ حاضر خان صاحب اور میرے بھتیجے ٹھیک ٹھاک نے؟ بالکل جی، اللہ بسم اللہ نے کہنا کہ نان شکران موسٹ ویلکم۔ ناظرین، اس میں آپ نے سنا ہوگا کہ اس کو اگر میں جو ہے وہ اردو میں ٹرانسلیٹ کروں، کچھ لوگوں کو شاید پنجابی سمجھ میں نہ آتی ہو، وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے وہ کوئی اس کو کہیں کسی طریقے سے اس کو باہر ہی ٹھوک دیتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ جو باتیں کرتی پھرتی ہے نا مائی، اس کو ہم باہر ہی ٹھوک دیتے ہیں۔ تو اس پر جو ہے وہ ثاقب نثار صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب ضرورت ہوگی اس وقت میں آپ کو بتا دوں گا، مجھے پتا ہے آپ کو کہوں گا تو آپ لوگ دیر ہی نہیں کریں گے، تو یعنی آپ دھماکہ کر دیں گے، آپ اس میں کون سی بڑی بات ہے، مینو پتا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے کہ مینو پتا ہے جدوں لوڑ پے گی تو اسی کہہ دیاں گے
साइड से कुछ धमाका कर दो, साइड से कुछ धमाका कर दो, लफ्ज इस्तेमाल करें। यहाँ ये नहीं इस्तेमाल हो रहा कि इनके खिलाफ कोई पिटीशन दाखिल की जाए, यहाँ ये लफ्ज इस्तेमाल नहीं हो रहा कि इनके खिलाफ कोई जो है वो कोई मुकदमा दाखिल करवाया जाए, यहाँ ये नहीं हो रहा कि इसके खिलाफ डेफिमेशन सूट फाइल किया जाए, यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा। यहाँ अगर हो रहा है तो वो ये हो रहा है कि साइड से कुछ धमाका कर दो। ये चीफ जस्टिस के अल्फाज हैं। फिर कह रहे तुसी कर देना है, मैनू पता है। और ऊपर वाली जो इससे पहले वाली जो लाइन है वो कह रहा है कि कोई इनू बाहर ठोकिए किसी तरीके दे नाल, जेड़ी गला कर दिए। एक खातून जेड़ी बोल दी है, यानी ये औरत जो बोलती, सीधा मरियम नवाज का नाम लो ना, साकिब निसार डैम वाले बाबा का नाम मरियम नवाज ले रही है। अब नाजरीन इनको ये कोई 63(1) FES या 62-63 नहीं है कि जिसकी जो है वो इंटरप्रिटेशन हमें जो है अपना चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल से साहब से करवानी पड़े। ये सिंपल सी बात है। वो कह रहे हैं कि जी इसको बाहर किसी तरीके से ठोकना है। और फिर कह रहे हैं कि जब मैं वो साकिब निसार साहब जब मैं मुझे पता है, मुझे यकीन है आप लोगों पे, अब मैं जब भी आपको बोलूंगा आप साइड पे कोई ना कोई धमाका कर ही देंगे, यानी इसको आप उड़ा ही देंगे, ठोक देंगे आप, मुझे पता है, यकीन है। तो नाज़रीन ये जो अल्फाज हैं, इन अल्फाज को मैं जो है वो बहुत ही संजीदगी से ले रहा हूं, क्योंकि ये अल्फाज इक़दाम कत्ल के मुतरादिफ हैं या इरादा कत्ल है इसमें, यानी किसी को जान से मारने की ये इसमें खुले अल्फाज हैं। मैंने जिस तरह कहा ना कि अगर मुकदमा करना होता तो लफ्ज जो है वो मुकदमे का होता, कोई कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन का होता, कोई जो है वो इसमें जो लफ्ज होते वो अपना होते डेफिमेशन के हवाले से होते, लेकिन ऐसा कोई लफ्ज पूरी वीडियो में नहीं है। आखिर में कह रहे मेरे भतीजे ठीक है, सब कुछ आपने सुन लिया होगा। इसके अलावा चीफ जस्टिस ने आज एक बहुत बड़ी बात की है जी। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा है कि रूल ऑफ लॉ को चलने वालों को रोका जाए, रूल ऑफ लॉ को कुचलने वालों को रोका जाए, या रूल ऑफ लॉ को हाथ में लेने वालों को रोका जाए। ठीक है, यहां तक बात समझ में आती है। आपने पलड़े बराबर करने की कोशिश की है। फिर आपने कहा है कि अमर बिल मारूफ को फरोग दिया जाए, अमर बिल मारूफ को फरोग दिया जाए। इस वक्त अमर बिल मारूफ का पैगाम या जो आपने जो कुछ कहना चाहा है वो हम तक पहुंचा, हमने सुना, हमने समझा, और जो है वो इससे ज़्यादा मैं आपको क्या कह सकता हूं। और बहरहाल आपका ईमान है, हम कुछ नहीं कह सकते। नाज़रीन, इमरान खान ने आज एक और बहुत बड़ी बात की। उन्होंने कहा है कि IMF जो है वो, और इस वक्त जो पाकिस्तान की सिचुएशन है वो इस नहज पर पहुंच चुकी है कि पाकिस्तान को डिसआर्म किया जा सकता है, या उस मरहले पर हम पहुंच चुके हैं कि IMF या अमेरिका या कोई भी हमसे ये मुतालबा कर सकता है कि हमें डिसआर्म किया जाए। ये उन्होंने उस वक्त किया है जब जो है वो जनरल माइकल कोरेला ने गुज़िश्ता रोज जो है वो जो है एक अकेडमी में सवालात के जवाब देते हुए पाकिस्तान के जौहरी प्रोग्राम को महफूज करार दिया और महफूज हाथों में करार दिया, और उसकी सिक्योरिटी या उसके जो भी मामला थे उस पर इत्मीनान का इजहार किया। ये उस वक्त जो है वो इमरान खान कह रहे हैं कि जो है वो पाकिस्तान इस वक्त उस मकाम पे पहुंच चुका है कि लोग श्रीलंका को भूल जाएंगे। ये कल के खिताब में उन्होंने कहा था, और इनकलाब ईरान को लोग भूल जाएंगे। तो सीधी बात करो, आप पाकिस्तान में क्या करना चाहते हो? आप ट्रैप हो चुके हो। अब आपके साथ बहुत नरमी हो चुकी। आज निगरान वजीर आला ने जिस तरह जो कुछ कहा है वो आपके लिए काफी है कि अब अगर आप हाथ तोड़ोगे तो हाथ टूटेंगे, अगर आप हाथ आगे बढ़ाओगे तो बाजू तोड़ देंगे। अब कानून आपको अपनी ताकत दिखाएगा, अब कानून अपना रास्ता खुद बनाएगा, अब कानून आपको, आपके वर्कर्स को आपकी औकात बताएगा। IG साहब को भी कहा है कि उनसे बता दें, अपनी एक डेडलाइन उनको दे दें आज की। अब उनको जो करना पड़ेगा वो करेंगे। रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम होगी। अगर कोई चैलेंज करेगा, कोई अगर पुलिस वालों की तरफ हाथ बढ़ाएगा, वो हाथ तोड़ेंगे। मैं अपनी स्टेट के साथ खड़ा हूँ, मैं अपनी पुलिस फोर्स के साथ खड़ा हूँ।
اگر اب کوئی کسی بھی صورت میں کوئی ایکشن کرے گا اس کا ایسا جواب دیں گے کہ وہ ایک دفعہ ان کو بھی پتہ چلے گا، اور مجھے یہ پتہ ہے کہ یہ پولیٹیکل ورکر لوگ نہیں کرتے۔ گزشتہ شب سے جو کریک ڈاؤن شروع کیا گیا تھا، جس کا میں نے رات کو 12:30 بجے کے بعد جو ایک ویلاگ رکھا تھا، اس میں میں نے آپ کو کہا تھا کہ آج کریک ڈاؤن شروع ہوگا، تو اس کریک ڈاؤن کے نتیجے میں لیڈروں نے تو جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ اپنی جو ان کی عدالتیں ہیں، چہیتی عدالتیں، وہاں پہنچ کر انہوں نے تو اپنی ضمانتیں کروا لیں۔ رول بیچارے کارکن گئے، وہ کارکن جنہوں نے پتھر اٹھا کے پولیس والوں کو مارے تھے، اور پتھر اٹھا کے جو ہے وہ پولیس کی موبائل سروینس اور گاڑیوں کو شیشے توڑ کے ڈنڈے گھما کے مارے تھے، رول وہ گئے، اور 100 سے زائد کارکن گرفتار ہو چکے ہیں۔ ان میں اہم ترین جو گرفتاری ہے وہ ہے عمران خان کے بھتیجے حسان نیازی کی۔ حسان نیازی وہ ہے جو کالے کوٹ میں ایک غنڈہ ہے، کالے کوٹ میں ایک بدماش ہے، اس کو کالے کوٹ کے تقدس کا پتہ نہیں ہے، احترام کا پتہ نہیں ہے۔ کچھ دن پہلے اسی حسان نیازی نے کیا کہا تھا، ذرا یہ ملاحظہ فرما لیں۔ اور بتانا چاہتے سپریم کورٹ کو بھی اور تمام جوڈیشری کو بھی اور تمام پی ڈی ایم والوں کو بھی، جو وکیل ہیں پی ڈی ایم کے، آپ عمران خان سے پنگا لوگے تباہ قد ہو جاؤ گے۔ کیا یہ اس کے بعد کوئی گنجائش رہ جاتی ہے؟ نہ اس سے وہ بھی کہا تھا نا کہ نہ کوئی حاجی رہے گا، نہ کوئی حافظ رہے گا، نہ کوئی رہے گا، ہم قتل عام کر دیں گے، ہم یہ کر دیں گے، ہم لاشیں گرا دیں گے۔ تو بہرحال جی آج جو ہے وہ حسان نیازی بھی دھر لیا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ 3-4 دنوں کے بعد جب وہ واپس آئیں گے، یا کل پرسوں تک جب تک وہ واپس آتے ہیں، تو ان کا جب سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوگا تو اس کے بعد اپڈیٹڈ سافٹ ویئر کے ساتھ وہ کس طرح کا بیہیو کریں گے، کس طرح کی ٹریٹ کریں گے وہ، تو یہ تمام چیزیں ناظرین آج آپ کے ساتھ ڈسکس کرنی تھی۔ اور اس میں سب سے جو حیران کن بات ہے وہ یہ ہے کہ حکومت کو فوری طور پر جو آڈیو لیک ہوئی ہے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کی، اور جو ہے وہ سابق گورنر اور سابق وفاقی وزیر خواجہ طارق رحیم کی، اور اس آڈیو کو سیریس لیا جائے، اس کا فوری طور پر فرانزک کرایا جائے، اور فوری طور پر اس پر جو ہے وہ کوئی معاملہ کیا جائے۔ اور اس وقت آخری وقت تک جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا تھا، اس وقت میرے خیال میں ملک کے کسی حصے میں کہیں کسی اہم شخصیت پر کوئی راکٹ لانچر فائر ہوا تھا، اور اس میں 7-8 بندے گاڑی میں سوار تھے۔ مجھے پراپر میں نے کیونکہ جلدی میں نے نام نہیں دیکھے، تو بہرحال راکٹ لانچر کا فائر ہونا اور جو یہ معاملات ہیں ان کو ٹی ٹی پی سے الگ رکھنا بہت ہی بڑی بے وقوفی ہوگی۔ اور ٹی ٹی پی کو اگلے دن میں دیکھ رہا تھا، بڑا خوبصورت مجھے ایک جملہ لگا، ٹی ٹی پی ٹی آئی، تو جو ہے وہ یہ دونوں ایک دوسرے سے وہ اکثر وہ کہتے ہیں اپنا ہمارے عمران شفقت صاحب لاہور سے کہ ٹچ بٹنا دی جوڑی، تو ٹی ٹی پی ٹی آئی جو ہے یہ ٹچ بٹنا دی جوڑی ہے۔ تو اب ٹچ بٹنا کی جو جوڑی ہے، اب اس کا اللہ خیر کرے، یہ نہ جانے ملک کو کس نہج کس مقام پر پہنچائیں گے۔ تو ناظرین مزید تفصیلات تک کے لیے اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔